अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है दोस्तों। आज वैसे तो मुझे 2 दिन से पता था कि जी जहांगीर तरीन साहब और उसकी फैमिली और उसका बेटा जो है वो लंदन भाग गए हैं, लेकिन ये सोशल मीडिया पे ख़बरें आ रही थी तो मैं इसको कंफर्म नहीं कर पा रहा था। मैंने जब तक कोई चीज़ कंफर्म ना हो तो मैं आप दोस्तों को, कानूनी टीवी के सब्सक्राइबर को, व्यूवर्स को, मैं ये समझता हूँ कि कभी भी हमारी कोई गलत ख़बर ना हो, क्योंकि मैं भी सीनियर एडवोकेट हूँ तो मैं चाहता हूँ कि जो भी ख़बरें हों तो ये बिल्कुल सही वाली ख़बरें जो है ना हैं। तो वो आज मुस्लिम लीग नून के जो आपको पता है डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं अताउल्लाह तारड़ साहब, वो भी एडवोकेट हैं। आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने इमरान ख़ान को कहा है कि ये जो तुमने जहांगीर तरीन को, उसकी फैमिली को ये रिलीफ़ दिया है और कोरोना के दिनों में जब सारी फ़्लाइटें बंद हैं तो खसूसी इजाज़त दे के और उसको एयरपोर्ट पे सी ऑफ करके जो तुमने उसको भेजा है, तो दोस्तों यकीन करो मैं तो हैरान हो गया कि ये इमरान ख़ान इस हद तक नीचे गिर सकता है कि अपनी किसी बात का उसको लिहाज नहीं है। आपके सामने ही ये कितना टीवी पे कहता रहा है कि ये मैं चीनी चोर हैं, जो आटा चोर हैं, मैं उनको नहीं छोड़ूंगा, मैं अपने लोगों को भी नहीं छोड़ूंगा। तो हम जब वो बातें कर रहा होता है तो दिल में होता है कि यार चलो ये 50% कर देगा या जो कह रहा है वो सच कहेगा। लेकिन दोस्तों आज मैं उसके लिए ये कह रहा हूँ कि ये इमरान ख़ान साहब जो है ना बहुत बड़े मक्कार हैं, चालाक हैं, ड्रामेबाज हैं और इनसे घटिया सियासतदान जो है ना वो मैंने नहीं देखा जितना इमरान ख़ान सामने आया है, ये इन दिनों में ही सामने आया है। भाई तुम्हें इतना एहसास नहीं है कि पूरी कौम की नज़रें लगी हुई हैं। पहले जब ये चीनी की रिपोर्ट आई है तुमने वो रिपोर्ट दबा के रखी है, जब वो लीक हो गई है तो तुमने ड्रामा किया है कि जनाब ये इसकी फोरेंसिक होगी। पहले किस चीज़ की फोरेंसिक होती रही है यहाँ पे? किस चीज़ की आपने कोई शहबाज शरीफ साहब की कभी फोरेंसिक करवाई है? नवाज़ शरीफ की करवाई है? किसकी करवाई है फोरेंसिक? जो आपने इतना खुसरो बख्तियार को तो आपने और आला ओहदा दे दिया और जहांगीर तरीन को ऊपर ऊपर से आप कहते रहे कि जनाब इसको हम नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे, और आज वो लंदन पहुंच गया है। और बड़े शर्म की बात है इमरान ख़ान तुम्हारे लिए। यकीन करो तुमने जितनी कौम से बातें की हैं एक एक करके गिन गिन करके तुमने उसकी मुखालफत की है और यू टर्न लिए हैं। और तुम इतने बड़े ओहदे के काबिल नहीं थे, तुम तो कौंसलर भी बनने के काबिल नहीं थे। मुझे आज बड़ी तप चढ़ी हुई है इमरान ख़ान के ऊपर कि जनाब इतनी बढ़के फिर मारने की ज़रूरत क्या होती है? जब आपने ऐसे काम करने होते हैं, जब आप इतने मजबूर हैं या आपको पता नहीं होता कि ये काम कोई और करने वाला है, तो आप इतनी बातें क्यों करते हैं? लोगों को क्यों आसमान पे लोगों की उम्मीदें डालते हो? अब ये इतने प्रोटोकॉल के साथ जहांगीर तरीन को आपने सी ऑफ किया है, वो आपकी मर्ज़ी के बगैर के है। आपने ख़ुद कहा था कि जी ईद के बाद मैं जनाब वो करूँगा, ईद के भी 2 हफ्ते गुजरने वाले हैं। आपने क्या अब तक कार्रवाई की है? FIA में, नैब में आप करना ही नहीं चाह रहे थे। आपको पता है कि आप चोर दरवाज़े से आए हैं और उस चोर दरवाज़े को मकारी के साथ आप उसको निभा रहे हैं। आज मुझे बहुत ही गुस्सा आया हुआ है इमरान ख़ान के ऊपर, शायद इतना पहले कभी नहीं आया कि इधर नवाज़ शरीफ की फैमिली की तो औरतों को भी तुमने नहीं छोड़ा। मरीम नवाज़ को तुमने ECL पे डाला हुआ है, शहबाज शरीफ को ECL पे डाला हुआ है। मरीम नवाज़ अपने वालिद को मिलने के लिए तरस रही है और तुमने उसको जाने की इजाज़त नहीं दी। और नवाज़ शरीफ की तस्वीर के ऊपर भी तुम्हारे जो है ना वो तबसरे आ रहे हैं बतौर वज़ीर आज़म। शर्म नहीं आती तुमको कि तुम इतने ज़्यादा जो है ना वो आपने उस तस्वीर के ऊपर भी काबीना के इजलास में तबसरे किए हैं कि जनाब वो बाहर अयाशियाँ कर रहा है और देखो इनको शर्म नहीं आती। तो तुमको शर्म आती है? आपने नवाज़ शरीफ को बेशर्म कहा है उस तस्वीर के ऊपर। ये भी नहीं आपको पता कि वो घर की तस्वीर है या होटल की? होटल तो वहाँ बंद है। तो आज आपने जहांगीर तरीन को जो बाहर लंदन भेजा है उसकी पूरी फैमिली के साथ, ये मुकमुका डील नहीं तो क्या चीज़ें हैं? या तुम फैसले नहीं कर रहे, तुम्हारे कोई और कर रहे हैं? बता दो कौम को। क्यों कौम को इतनी उम्मीदें दिला के ट्रक की बत्ती के पीछे लगा देते हो हर मसले पे? मैं चीनी चोरों को नहीं छोड़ूंगा, मैं जनाब जो आटा के ज़ख़ीरा अंदोज़ों को नहीं छोड़ूंगा। किस को पकड़ा है आपने अब तक? किस को पकड़ा है?
علیم خان جیل میں گیا، جو ہی جیل سے باہر آیا آپ نے اس کو سینئر منسٹر بنا دیا ہے پنجاب کا۔ جو ہوا بازی کا منسٹر ہے، سارے جناب شہباز شریف کے گھر پہ چھاپے پڑ رہے ہیں، جو قائد حزب اختلاف ہے، جس کا عہدہ آپ کے عہدے کے برابر ہے، اس کے گھروں پہ تو آپ نے چھاپے پڑ رہے ہیں۔ عید والے دن بھی اس کو نہیں بخشا تم نے۔ اور ادھر جو غلام سرور خان ہے، جس کے 2 استعفے بنتے ہیں، جہاز کے طیارے والا حادثے والا بھی بنتا ہے، اور اس نے جو اور کرپشن کی ہے جس کو نیب کا نوٹس ملا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اس کو بھی آپ نے گلے سے لگایا ہوا ہے۔ اس کے اوپر تو کبھی نیب نہیں اس کو پکڑنے کے لیے گئی، اور نیب کو تو ہم پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ یہ کانی ہے، اندھی نہیں ہے، یہ کانی ہے، اس کو ایک آنکھ سے نظر آتا ہے، ایک آنکھ سے نظر نہیں آتا۔ یہ جو جہانگیر ترین والا عمران خان صاحب نے کیا ہے نا، یہ بہت برا کیا ہے۔ اور آج مسلم لیگ نون کے جو عطا اللہ تارڑ نے پریس کانفرنس کی ہے، اس نے کہہ دیا واضح طور پہ کہ اب ہم نک و نک ہو چکے ہیں اور ہم کسی وقت بھی باہر آ سکتے ہیں، سڑکوں پہ آ سکتے ہیں۔ اتنی وکٹمائزیشن، اتنا انتقام، جو کہ اندھوں کو بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ اتنا انتقام ہو رہا ہے۔ اس طرح ملک چلتے ہیں، اس طرح اپنے ملک کو برباد اور ذلیل کر کے چھوڑ دیا ہے۔ کرونا کے حوالے سے ساری قوم کو تم نے کرونا کے عادی بنا دیا، کرونا کے اوپر لگا دیا، اور کرونا کے اوپر سارے مریض بن گئے ہیں، ذہنی مریض۔ تمہاری تقریر سن کے ہی بندہ ذہنی مریض بن جاتا ہے۔ اتنا مجھے دکھ ہوا ہے آج یہ جہانگیر ترین صاحب کے جانے کا، کہ آپ کو شہباز شریف کے اوپر تو ECL میں نام ہے، مریم نواز تو اپنے والد کو ملنے کے لیے نہیں جا رہی، اور آپ نے جہانگیر ترین کو پورے پروٹوکول کے ساتھ، کوئی پرائیویٹ جہاز والا اس طرح ایئرپورٹ استعمال کر کے جا سکتا ہے بغیر اطلاع کیے؟ اس کی وضاحت کرو۔ اور استعفے تمہارے روز استعفے بنتے ہیں، اتنے تمہارے گندے کام ہیں، روز تمہارے استعفیٰ بن رہا ہے کہ آج بھی تم اس بات پہ بھی استعفیٰ دو، اس بات پہ بھی استعفیٰ دو، اس یو ٹرن پہ بھی استعفیٰ دو، اس یو ٹرن پہ بھی استعفیٰ دو۔ تم کو قوم ویسے معاف نہیں کرے گی، جب عوام نک و نک ہو جائے گی نا، یہ آپ دیکھ لینا، یہی کرونا ہی تمہیں ڈبو کے لے جائے گا۔ یہ تو واقعی وہ پیپلز پارٹی کے لیڈر نے کہا ہے کہ عمران کی یہ خوش قسمتی ہے، اس کو شہباز شریف جیسا اپوزیشن لیڈر ملا ہوا ہے جس نے کبھی آج تک ایک کال کی ہڑتال کی کال، جلوس کی کال، جلسے کی کال آپ کے خلاف نہیں دی۔ یہ تو آپ کی خوش قسمتی ہے۔ اور آپ نے تو تگنی کا ناچ نچایا ہوا تھا کہ روز جلسے، روز روڈ بند، شہر بند، لاک ڈاؤن، یہ ساری چیزیں، بجلی کے بل جلا رہے ہو، کیا کیا تم نے کیا ہے، سب کو پتہ ہے۔ اس طرح ملک چلایا ہوا ہے تم نے کو مائنس پہ چلا گیا ہے، پوری قوم کو آپ نے بھکاری بنا کے رکھ دیا ہوا ہے ساری۔ آج جیسے آپ نے بنایا، آپ کی وجہ سے ہر بندہ جدھر کوئی سفید پوش ہے بیچارہ وہ مانگ رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے جی میرے پاس نہیں ہے، کاروبار ختم ہے، سارا کچھ، میں کیا کروں۔ یہ جہانگیر ترین کے جو گیا ہے نا، یہ اس کی وضاحت قوم کے سامنے لاؤ، اور قومی ٹی وی پہ نہ آیا کرو خدا کے لیے۔ ہم کنفیوز ہو گئے، ہمارے مائنڈ جو ہے نا اب فیل ہو چکے ہیں تمہاری تقریریں سن کے۔ 15 تقریریں تو نے کی ہیں، اور یہ نہیں پتہ کہ لاک ڈاؤن تم نے لگایا تھا یا کس نے لگایا تھا۔ 15 تقریریں سنی ہیں، یہ نہیں پتہ کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے۔ عمران خان صاحب، آپ نے بہت مایوس کیا قوم کو، اور ویسے تو پچھلی ادوار میں بھی، مغلوں کے دور میں بھی محمد شاہ رنگیلا ایک آیا تھا، تو میرے خیال ہے اس دور کا محمد شاہ رنگیلا جو ہے نا وہ آپ ہی ہیں۔ اس کی وضاحت قوم کو چاہیے۔ آپ نے نواز شریف اور شہباز شریف کی فیملی کا کوئی بچہ تک نہیں چھوڑا، نیب کے ساتھ مل کے نیب کو اپنی ذاتی غلام بنایا ہوا ہے آپ نے۔ اس کی وضاحت ہونی چاہیے کہ یہ جہانگیر ترین صاحب کیسے باہر گئے ہیں، اس کو ایئرپورٹ پہ کس طرح سلوٹ مارے گئے ہیں، اور یہ جو تم نے کہا تھا آٹا چینی اور چینی چوروں کو بلاؤں گا، یہ پوری قوم کو بتاؤ کہ تم اس میں فیل ہو گئے ہو، اور چپ کر کے گھر چلے جاؤ۔ تو نہیں تو عوام جو ہے نا، یہ مہنگائی سے تنگ آئے ہوئے عوام، جس کو آج بھی 15 روپے کا نان مل رہا ہے اور 10 روپے کی روٹی مل رہی ہے، جو روٹی کھانے سے بھی قاصر ہو گئے ہیں، یہ سڑکوں پہ نکلیں گے، اور پھر انہوں نے وہ تاریخیں رقم کرنی ہے کہ تم کو لگ پتہ جائے گا۔
تحریر چوک لوگ اب تحریر چوک لوگ بھول جائیں گے. بہت غصہ ہے.